बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, आज़ाद कश्मीर के हवाले से, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत साजी और नए वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और इस हवाले से हम मुख्तलिफ वीडियोस कर रहे हैं, आपको मुसलसल जो है वो ताज़ा तरीन अपडेट से आगाह कर रहे हैं, क्योंकि मामला बड़ा अहम है, ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि आइंदा आने वाली जो हुकूमत है आज़ाद कश्मीर के लिए वो इंतहाई अहम साबित होगी आज़ाद कश्मीर के मुस्तकबिल के हवाले से। तो जनाब, मीडिया के अंदर जो खबरें आज जो आई हैं अब तक, वो मीडिया की खबरों के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कल जो है वो आज़ाद कश्मीर से 4 जो उनके नौमुंतखब रुकन हैं कानून साज असम्बली के, उनसे मुलाकातें की, जिनमें बैरिस्टर सुल्तान, सरदार तनवीर इलियास, ख्वाजा फारूक और अज़हर सादिक शामिल हैं। लेकिन ये बात हम आपको एक्सक्लूसिवली बता रहे हैं कि सिर्फ ये 4 लोग ही कल की मुलाकातों में, कल सिर्फ इन 4 लोगों से मुलाकात नहीं हुई, बल्कि इनके अलावा 2 नए नाम भी जो हैं वो सामने आए हैं, और 2 इन चारों के अलावा 2 मज़ीद जो हैं वो नौमुंतखब अरकान हैं असम्बली के, कानून साज असम्बली कश्मीर के, जिनसे जो है वो मुलाकातें हुई हैं। और इन 2 अरकान को हैली के ज़रिए इस्लामाबाद बुलाया गया, जो बड़ा अहम मामला है। और हैली के ज़रिए क्यों बुलाया गया, कौन है ये 2 अरकान, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और फिर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत साजी के हवाले से 3 अहम तरीन बड़ी ख़बरें क्या हैं वो आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर। और फिर आपके सामने रखेंगे जनाब के 5 अगस्त को क्या होने जा रहा है। 5 अगस्त अब जो है वो कश्मीर के हवाले से इंतहाई अहम है, जब जो है वो भारत ने वहाँ पर आइनी और कानूनी हैसियत जो है वो तब्दील की मकबूजा कश्मीर में। आज़ाद कश्मीर में 5 अगस्त को क्या होने वाला है, इस वाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो जनाब, पहले आपको हम ये बता दें कि 2 उम्मीदवार जो नए सामने आए हैं उनमें शामिल हैं जनाब निसार अंसर अब्दाली, LA13 खोई रट्टा कोटली से इनका ताल्लुक़ है, वहाँ से ये कामयाब हुए, और सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी LA18 अब्बासपुर पूंछ से। इतलात ये हैं कि कल जब इमरान खान 4 दीगर लोगों से, बैरिस्टर सुल्तान, सरदार तनवीर इलियास, ख्वाजा फारूक और अज़हर सादिक से मुलाकातें उनकी शेड्यूल थी, तो ये जो 2 लोग हैं, ये जो 2 नए उम्मीदवार सामने आए हैं जो नौमुंतखब रुकन कानून साज असम्बली कश्मीर से हैं, निसार अंसर अब्दाली और सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी, इनको प्राइम मिनिस्टर हाउस से कॉल गई कि आपने जनाब इस्लामाबाद पहुंचना है, फौरी तौर पर आपकी मुलाकात है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से। तो ये जो इतलात हैं, उन इतलात के मुताबिक ये जो दोनों नए जो हैं वो नौमुंतखब रुकन असम्बली हैं, ये अपने अपने हलकों में मौजूद नहीं थे, बल्कि जो है वो बाज़ मामलात के लिए मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर मौजूद थे अलग-अलग अपने तौर पर। और इनको जब कॉल रिसीव हुई तो इन्होंने उसके बाद ये कहा कि जनाब बिल्कुल हम पहुँचते हैं गाड़ियों के ऊपर वहाँ से, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा। लेकिन फिर उन्हें यह बताया गया कि वक्त कम है जनाब, आपने फौरी तौर पर आना है, आप जो है वो बाय रोड ना आएँ, हम आपके लिए हैली भिजवा रहे हैं। और फिर इतलात के मुताबिक इन दोनों नौमुंतखब अरकान असम्बली को हैली के ज़रिए जो है वो इस्लामाबाद बुलाया गया, और फिर जनाब इनकी भी मुलाकातें हुई हैं ज़राए के मुताबिक। और इनसे भी इमरान खान ने दीगर जो 4 उम्मीदवार हैं उनकी तरह जो है वो कुछ अहम तरीन जो है वो इनसे सवालात किए, इनके साथ बातचीत की, आज़ाद कश्मीर के हवाले से इनका विजन पूछा, और इनके जो है वो माजी के हवाले से जो इनका सियासी बैकग्राउंड है, और किन किन शोबों के हवाले से किन किन ओहदों के ऊपर ये खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं, ये तमाम तर मामलात जनाब इनसे हुए। तो इस तरह से 2 नए उम्मीदवार सामने आए, निसार अंसर अब्दाली और सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी, और उनको स्पेशली हैली के ज़रिए जो है वो इस्लामाबाद बुलाया गया। ये अपडेट्स आपको देनी थी। दीगर जो अहम तरीन खबरें आज़ाद कश्मीर के हवाले से, पहले मैं आपको ये बता दूँ कि मखसूस नशिस्तों के लिए जनाब पोलिंग 2 अगस्त को होने जा रही है, और सुबह 10 बजे से 2 बजे तक ये होगी, 2 अगस्त यानी सोमवार के रोज़। और मखसूस नशिस्तें जनाब ख़वातीन के लिए 5 हैं, उलमा मुशाइख की 1 नशिस्त है, ओवरसीज़ की 1, टेक्नोक्रेट की 1। और जो फार्मूला है उस फार्मूले के मुताबिक मखसूस नशिस्तों में से 5 में से 3 जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ जाती हुई नज़र आ रही हैं बआसानी, और दीगर जो ओवरसीज़ और जो दीगर ख़वातीन की नशिस्तें हैं 2 वो अपोजिशन की तरफ जो हैं वो जा सकती हैं। और उलमा मशाइख, ओवरसीज़ और टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर तहरीक इंसाफ को कामयाबी मिलेगी, क्योंकि नंबर गेम में वो आगे हैं। और अब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें क्योंकि 26 हो चुकी हैं, और 26 में अगर जनाब ये नशिस्तें शामिल कर ली जाएँ, जो 6 मज़ीद नशिस्तें 8 में से मिलने का इम्कान है, तो उनकी नशिस्तें 32 तक पहुँच सकती हैं। अपोजिशन के पास 19 लोग होंगे, इस वक्त उनके पास जनाब 17 लोग हैं, 11 पीपल्स पार्टी के और 6 मुस्लिम लीग नवाज़ के, लेकिन एक मखसूस चीज़ के बाद यह तादाद 19 हो सकती है। और इत्तेहादी हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुमकिन तौर पर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी, उनके पास 2 नशिस्तें हैं। इस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इत्तेहादियों के साथ पहुँच जाएगी जनाब 34 के नंबर के ऊपर इस 53 के ऐवान के अंदर। और जो
جو 21 اور جو باقی جو نشستیں ہیں وہ جناب 19 کے قریب وہ ہوں گی ان جو اپوزیشن ہے پیپلز پارٹی اور نواز لیگ ان کے پاس۔ اچھا، دوسرا جو اہم ترین معاملہ ہے جناب وہ معاملہ ہے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے جو موجودہ اراکین ہیں ان کی جو آئینی مدت ہے وہ ختم ہوگی کل رات، اور کابینہ اس طرح سے خود بخود تحلیل ہوگی۔ ہم ایکٹ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، پڑھ دیتے ہیں۔ آزاد جموں کشمیر عبوری ایکٹ 1974 ہے جناب، اور اس طرح سے جو 5 سالہ آئینی مدت ہے وہ پوری ہو گئی ہے۔ آزاد کشمیر کی کیبنٹ جو ہے وہ تحلیل ہو گئی ہے، لیکن اس ایکٹ کے اندر جو ایک اور اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ وزیراعظم راجہ فاروق حیدر اور اسپیکر شاہ غلام قادر نئے وزیراعظم اور نئے اسپیکر کے انتخاب تک جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہے وہ نبھاتے رہیں گے۔ اور کیونکہ قانون ساز اسمبلی کے جو گزشتہ انتخابات ہیں وہ جناب 21 جولائی 2016 کو منتخب ہوئے تھے اور حلف برداری 30 جولائی 2016 کو ہوئی تھی، اس لیے ان کی جو آئینی مدت ہے وہ 29 جولائی کو کل رات جو ہے وہ ختم ہوگی، کیونکہ آزاد جموں کشمیر عبوری ایکٹ جو 1974 کا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ اراکین اسمبلی کی مدت کا جو تعین ہے مدت جو ان کی طے کی جاتی ہے وہ الیکشن کی تاریخ سے نہیں بلکہ حلف اٹھانے کی تاریخ سے ہے، بالکل اسی طرح جیسا کہ پاکستان کے اندر بھی ہے۔ تو اس طرح سے یہ مخصوص نشستوں کے علاوہ یہ دوسری بڑی اہم ترین خبر کہ کیبنٹ تحلیل ہو گئی اور مدت پوری ہو گئی، لیکن اسپیکر اور وزیراعظم جو ہیں وہ اپنا کام اس وقت تک جاری رکھیں گے۔ کب تک جاری رکھیں گے؟ کیونکہ اس حوالے سے جو نون لیگ کی حکومت کا جو آخری اجلاس ہے اور آئندہ کے لیے جو پہلا اجلاس ہے وہ 3 اگست کو منگل کے روز جو صدر ہیں جو آزاد کشمیر کے، انہوں نے یہ اجلاس جناب آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ صدر آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان نے یہ اجلاس طلب کر لیا ہے 3 اگست کو صبح 10 بجے۔ اور جناب یہ جو اہم ترین اجلاس ہے اس کے اندر جناب اہم ترین فیصلے بھی ہوں گے۔ مسلم لیگ نواز حکومت کا یہ آخری اجلاس ہوگا، اور پھر جو ہے وہ اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور پرائم منسٹر کے حوالے سے جو ہے شیڈول ہے وہ بھی انتخابات کا جو ہے ان کے انتخاب کا جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ اس طرح سے اب ممکنہ طور پر جو نتائج ہیں مخصوص نشستوں کے پولنگ کے 2 اگست کی شام کو ہی کیونکہ سامنے آ جائیں گے، تو اس کے بعد ہی پھر اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ جو نام ہے آزاد کشمیر کے نئے وزیراعظم کا، جس کا عمران خان فیصلہ کر چکے ہیں، جس کے اوپر وہ اپنے نام انہوں نے فائنل کر لیا ہے، نام انہوں نے قریبی ذرائع کو بتا بھی دیا ہے، لیکن باقاعدہ طور پر اس کی جو اناؤنسمنٹ ہے وہ جناب 2 اگست کی شام کو ہی سامنے آ سکتی ہے۔ ریپ اپ کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر کہ اب تک عمران خان نے جن لوگوں سے ملاقاتیں کی اور جن کے نام پہلے آتے رہے، ابتدائی طور پر پہلے سردار تنویر الیاس اور جناب بیرسٹر سلطان محمود کے 2 ہی نام تھے، جو 2 نام شروع سے سامنے آ رہے تھے الیکشن سے پہلے بھی۔ اس کے بعد پھر جو اطلاعات سامنے آئیں ان اطلاعات کے مطابق جو کچھ نام نئے اس کے اندر شامل ہوئے جناب، اس میں ایک نام جو آیا تھا وہ فہیم اختر ربانی کا آیا LA 24 سے، پھر خواجہ فاروق صاحب کا نام آیا LA 29 سے، اور دیوان علی چغتائی کا LA 33 سے بھی نام لیا جاتا رہا۔ لیکن جن 4 لوگوں کو ملاقات کے لیے بلایا گیا تو اس وقت حیران کن طور پر اس میں فہیم اختر ربانی اور دیوان علی سے شامل نہیں تھے، جبکہ بیرسٹر سلطان، سردار تنویر الیاس اور خواجہ فاروق تو آئے، انہوں نے ملاقات کی۔ اور چوتھا نام جو کل حیران کن طور پر سامنے آیا وہ اظہر صادق کا تھا۔ لیکن پھر جو تازہ ترین اپڈیٹس آج کی ہیں کہ ہیلی کے ذریعے جو بلایا گیا 2 مزید امیدواروں کو اور ان سے ملاقات کی گئی، ان میں جناب 2 نئے نام سامنے آئے، نثار انصر عبدالی اور سردار عبدالقیوم نیازی کے۔ تو اس طرح سے عمران خان جو ہے وہ اس حوالے سے نام جو ہیں وہ اب تک تقریباً 8 کے قریب اگرچہ سامنے آ چکے ہیں، لیکن 6 وہ لوگ ہیں جن سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ 4 کی ملاقاتیں جو ہیں وہ میڈیا کے اندر رپورٹس ہوئی ہیں، جبکہ 2 کے حوالے سے ذرائع نے جو دعویٰ کیا ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ تو اب حتمی طور پر جو فیصلہ ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے کرنا ہے، اور اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 سے 3 روز کے اندر جو ہے وہ اس فیصلے کا اعلان جو ہے وہ جو ہے وہ 2 اگست کی شام تک کر دیا جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد۔